रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त हमारे पूरे पाकिस्तान में लॉकडाउन की सूरत हाल है, ख़ुसूसन सिंध के अंदर लॉकडाउन जो है वो कोरोना वायरस की वजह से है। हम कोरोना वायरस को संजीदगी से ले रहे हैं और हम जानते हैं कि इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से जो है वो लोगों में बहुत डिजीज़ बढ़ रही हैं। हमारे यहाँ केसेस भी ज़्यादा हो रहे हैं और आज सबसे ज़्यादा अब तक के किसी एक दिन में होने वाली अमवात भी वो ज़्यादा हैं। इससे कोई इनकार नहीं, इससे की तकालीफ को हम समझते हैं और सिंध हुकूमत के इक़दाम को हम सराहते हैं इस सिलसिले में। लेकिन इसके साथ साथ जो हमारी हकीकत है उसको भी समझने की ज़रूरत है कि वो हमारे मुतल्लिका अरबाब इख्तियार जो हैं वो इस बात को समझें कि ये जो कारोबार का जो महीना है, माह रमज़ानुल मुबारक, इसमें कारोबार भी होना बहुत ज़रूरी है। हमारे पास लोगों के पास अपना स्टॉक मौजूद है, हमारे पास पैसे की सूरत में कोई चीज़ मौजूद नहीं है। हमारे अपने पास घर पे पैसे नहीं होते हैं, कैश की सूरत में हम कोई चीज़ नहीं रखते हैं। हमारे पास जो कुछ होता है वो हमारी दुकान पे, हमारे कारोबार में जो माल की इन्वेस्टमेंट किया है माल की सूरत में वही मौजूद होता है। अब जब तक हम उस माल को सेल नहीं करेंगे तो उस वक्त तक हमारे पास वसाइल कहाँ से आएंगे कि हम बिजली के बिल भरें, हम अपने घर के ज़ाती खराजात भी उठाएं और हम अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें दें, किराया दें। इस सिलसिले में मैं हुकूमत सिंध से खुसूसी तौर पर चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ कि जिससे हम अपने कारोबारी हजरात को मुतमईन भी कर सकते हैं, उनका कारोबार भी खुल सकता है और लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी भी ना हो। जहाँ तक कारोबार की बात है तो कारोबार जो है वो मुख्तलिफ़ औकात के अंदर मुख्तलिफ़ बाज़ार को खोला जा सकता है। जैसा कि आपने सिंध हुकूमत ने हमें इजाज़त दी है कि हमारे जो ग्रोसरी वाले हैं, जो सब्ज़ी वाले हो गए, हमारे किराने के लोग हैं, हालांकि वहाँ बाज़ार में बहुत रश है, वहाँ पर जो है ना वो लॉकडाउन का और जो है ना जो पाबंदियाँ उसका इतलाक़ उन पर नहीं हो रहा है, वो उस पर अमल नहीं कर रहे हैं। बावजूद इसके कि जो है वहाँ पर बहुत शदीद रश होता है। मैं हुकूमत सिंध को अपने ताजरों की तरफ से यकीन दहानी कराता हूँ कि जो तजावीज़ हम पेश कर रहे हैं उसके ऊपर हम मुकम्मल अमल भी करके दिखाएंगे आपको अपनी ज़िम्मेदारी के ऊपर। आप हमें जो SOPs हमारे हैं उन SOPs को सामने रखते हुए हम कारोबार करना चाहते हैं। उसके लिए सबसे पहली बात तो ये कि रिटेल की जो दुकानदारी है जब तक वो नहीं होगी कारोबार नहीं चल सकता। चाहे वो होलसेल का कारोबार हम कितना भी कर लें, चाहे हम कंस्ट्रक्शन का कारोबार भी कर लें, जब तक के रिटेल का बाज़ार नहीं खुलेगा, मार्केट में कारोबार नहीं होगा और जब तक के पैसों का लेन देन सामने नहीं हो सकेगा। मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने जो हमारे SOPs दिए हैं कि कारोबारी हजरात ऑनलाइन बिज़नेस करें, ये होलसेल तो हो सकता है और वो हम तैयार हैं। सुबह 9 से दोपहर को 3 बजे तक हम मुकम्मल जो है वो SOPs जो आपने कहा है कि हैंड ग्लव्स भी पहनेंगे, हम जो है ना वो अपने इसमें मुंह के ऊपर जो है अपना मास्क भी लगा के रखेंगे, हैंड सैनिटाइज़र भी इस्तेमाल करेंगे और 5 से ज़्यादा लोगों का इस्तेमाल एक दुकान पर नहीं होने देंगे, रश भी ना हो, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जहाँ तक जो है वो रिटेल की जो मैं बात कर रहा हूँ, वो रिटेल की बात इसलिए कह रहा हूँ कि रिटेल ही असल हमारा कारोबार है। रिटेल से ही हमें जो है वो हमारे माल की असल कटिंग जो होगी, हमारा जो असल जो कस्टमर है वो है रिटेल का ग्राहक। हमारा रिटेलर जब जो है वो सेल करेगा दुकान पे, उसके पास ग्राहक जब तक जाएंगे नहीं, जब तक दुकान पर हमारा ग्राहक जाएगा नहीं, वहाँ से माल की ख़रीदारी नहीं होगी। जब तक ख़रीदारी नहीं होगी मार्केट में पैसे नहीं आएंगे। आप रिटेल का कारोबार हमें ईशा के बाद रात को 9 बजे से लेकर आप जो है ना शहरी के 3 बजे तक आप हमको ये कारोबार रिटेल का काम करने दें। हम नहीं चाहते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग भी जो है ना वो भी डिस्टर्ब हो। लिहाजा जो होलसेल का कारोबार है वो हम करेंगे सुबह 9 बजे से दोपहर को 3 बजे तक, और रिटेल का कारोबार जो है वो ये सब्ज़ी और इनके किराने की दुकान के अलावा की बात कर रहा हूँ मैं। ये जहन में रहे कि जनरल स्टोर और कपड़ा और दूसरी जो अशिया ज़रूरी है उसकी मैं रिटेल की बात कर रहा हूँ, वो रात को 9 बजे से लेकर सुबह 3 बजे तक शहरी के वक्त तक ये कारोबार की दुकानें खुलेंगी। तो मार्केट में चूँकि किराने का बाज़ार भी बंद हो गया होगा, हमारी दही दूध की दुकानें भी बंद हो गई होंगी, होलसेल मार्केट भी बंद हो गई होगी, तो मार्केट में रश न होने की वजह से रिटेल की बाज़ारों में सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए बिज़नेस हो सकेगा।
اس کا سب سے بڑا فائدہ ایک تو یہ ہوگا کہ جو ہمارے جو رقومات جو ہمیں پیسے جو ہمیں درکار ہیں وہ پیسوں کی بھی ہمارے پاس آنا جانا شروع ہو جائے گا. جب ریٹیل کے پاس بزنس ہوگا تو وہ گھوم پھر کر پیسہ ہمارے پاس آئے گا, ہماری اقتصادیات چل جائیں گی, معاشیات ہماری بہتر ہوں گی. اور جو گورنمنٹ کے اوپر جو دیہڑی دار لوگوں کا جو پریشر ہے کہ ان کو کھانا پہنچانا ہے, ان کے پاس جو ہے نا وہ دیہڑی نہیں ہے, تو یہ جو ہمارے پاس کم تنخواہ والے لوگ ہیں اور جو دیہڑی دار افراد ہیں ان کو بھی جب یہ روزگار ملنا شروع ہو جائے گا تو پھر سرکار کو ان کو راشن دینے کی اور دوسری امداد دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہاں, میں اس بات کے حق میں ہوں. میں جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا, ایک بار پھر عرض کر رہا ہوں کہ چھوٹے کاروباری لوگوں کے لیے حکومت پاکستان نے, وفاق نے جو اعلان کیا تھا کہ ہم کوئی پیکیج لے کر آ رہے ہیں کہ جس سے ہمارے جو ہے وہ کاروباری طبقے کا جو ہے نا معاملات کو اور ہماری تکالیف کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی. اس سلسلے میں جو ابھی جو انہوں نے پیکیج اناؤنس کیا اس میں ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ جو کاروباری لوگوں کے مسائل کو حل کر سکے. ہمیں اس وقت بہت شدید پریشانی ہے, ہمیں ادائیگیاں کرنی ہے ہمارے اسٹاف کو. عید کے دن ہے, ہمیں عید کے دن کے لیے بھی ہمیں ان کو جو ہے نا خرچے کے پیسے دینے ہیں, ماہانہ بنیاد پہ ان کو تنخواہیں دینی ہیں. ہمیں بجلی کے بل جو ہے وہ آ رہے ہیں, وہ آپ نے معاف نہیں کیے ہیں اب تک, صرف گفتگو کی ہے, ہمیں وہ ادا کرنے ہیں. تو برائے مہربانی جب یہ کاروبار کھلے گا تو ہمارے پاس پیسوں کی آمدنی بھی ہو جائے گی. جب آ جائے گی ہم اپنے اسٹاف کو, اپنے ممبران کو ہم سنبھالیں گے. یہ تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ جو ہے ریٹیل کی دکانیں ہیں پاکستان کے اندر. جب یہ ریٹیل کا کاروبار چلے گا تو یہ ایک دکان کے اوپر کم از کم بھی 5 آدمی کام کرتے ہیں, تو یہ کم از کم 5 کروڑ لوگوں کے روزگار کا منصوبہ ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ان کو سب کو جب 5 کروڑ لوگوں کو روزگار ملنا شروع ہو جائے گا تو ہماری جو چیخ و پکار ہے, جو بے چینی ہے جو اس وقت لوگوں میں, اور جس کی وجہ سے لاک ڈاؤن پر مکمل عمل نہیں کیا جا رہا ہے, تو وہ عمل درآمد بھی آسان ہو جائے گا. خدا کے لیے میری اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے اور میری اس بات کو اپنے آگے بھی پہنچائیے, ہماری اس پیغام کو شیئر کیجئے اور بتائیے کہ جو کاروباری لوگ ہیں وہ بہت سمجھدار لوگ ہیں, وہ عقل مند لوگ ہیں, وہ معاشرے کے یوزفل قسم کے لوگ ہیں, وہ کاروبار میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. میری اس ملک کی معیشت کو چلانے کے لیے یہ کاروباری لوگ ہی حکومت کا ساتھ دے سکیں گے. آپ ان کاروباری حضرات کو اپنا کاروبار کرنے دیں SOPs کے ساتھ اور مختلف ٹائمز کے ساتھ. آپ ٹائم کی پابندی کر دیں, ان ٹائمز کے اندر. ماہ رمضان میں اس وقت ریٹیل کے دکاندار رات کو جب آئیں گے 9 بجے دکان کھولیں گے اور صبح جو سحری تک اپنا کاروبار کریں گے تو ان کا کاروبار بھی بہت اچھا ہو جائے گا, ڈسٹنسنگ کا بھی خیال رکھا جائے گا, رش بھی نہیں ہوگا. اور جو لوگوں میں جو بے چینی ہو رہی ہے کہ اب ہمارے پاس پیسے چونکہ ختم ہو رہے ہیں اپنے خرچے کے, وہ جو اخراجات کے لیے پیسے چاہیے وہ بھی ہمارے پاس ارننگ ہو جائے گی. اور جو لوگوں کے پاس اسٹاک ہے, جو لوگوں نے سیزن کا مال خرید کے رکھا ہوا ہے, جن کو پریشانی ہو رہی ہے کہ ہم اس کو کب تک سنبھالیں گے, تو خدا کے لیے یہ ایک بہت آسان راستہ ہے. اس کے اوپر آپ جو ہے غور کیجیے اور فوری طور پر فیصلہ کیجیے, ورنہ ایسا نہ ہو کہ لوگ جو ہے وہ مجبور ہو جائیں اور پھر آپ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ کریں اور پھر کہہ دیں کہ جی جس کو گرفتار کرنا ہے آ کے ہمیں گرفتار کر دیں, لیکن ہم تو اپنا کاروبار کھولیں گے. اب کاروباری لوگ اگر آپ کے اوپر, آپ کی بات کے اوپر, آپ کے احکامات پر عمل درآمد نہیں کریں گے تو یہ معاشرے میں ایک بہرا روی بڑھ جائے گی. اس سے بیماریاں بھی اپنی جگہ پھیلیں گی اور تعلق عام خراب ہوں گے. اس سے بچا جا سکتا ہے. مہربانی کر کے اس پر غور کیا جائے. اور میرے جو دیکھنے والے اور سننے والے جو اپنے کمنٹ